अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं हूं अरूजा रिजवान और अगर आप पहली बार मेरी वीडियो देख रहे हैं तो वेलकम। यहाँ आपको सिंपल डेली लाइफ मोमेंट्स के साथ साथ रियल और मीनिंगफुल लाइफ टॉक्स मिलेंगी। चलिए आज का दिन मेरे साथ स्टार्ट करते हैं एक नए होप और एक नए बिगनिंग के साथ। आप लोगों को मेरे थंबनेल से मेरा टॉपिक पता लग गया होगा कि एक नया दिन एक नया मौका, अ न्यू बिगनिंग। सो लेट्स स्टार्ट द टॉपिक। कभी कभी जिंदगी में हमें ऐसा वक्त आता है हमारी जिंदगी में कि हमें लगता है कि हम शायद बहुत पीछे रह गए हैं, कुछ ख्वाब पूरे नहीं हो रहे, कुछ रिश्ते हमारी मर्जी के मुताबिक नहीं रहे, कुछ फैसलों पर आज भी अफसोस होता है और कभी कभी हमें लगता है कि हमने जिंदगी में बहुत वक्त ज़ाया कर दिया। बहुत बार ऐसा होता है। फिर हम खुद से कहते हैं काश मैं दोबारा शुरू कर सकती या कर सकता। लेकिन क्या आप जानते हैं आपको दोबारा शुरू करने के लिए किसी खास दिन का इंतजार करने की जरूरत नहीं है। ये मेन बात है। कभी भी ना इंतजार करें कि वो दिन आएगा तो मैं शुरू करूंगी। आपको जब भी आपका माइंड बने आप फौरन से स्टार्ट कर दें काम करना। जैसे कि कुछ लोग कहते हैं ना मंडे का इंतजार करें, ना महीने का, ना साल का। आप आज से शुरू कर सकते हैं क्योंकि हर सुबह सिर्फ एक नया दिन नहीं होती, हर सुबह एक नई बिगनिंग होती है। एग्जैक्टली जिस तरह हम हर सुबह अपने घर को दोबारा तरतीब देते हैं। बहुत सारे सब घर की यही रूटीन होती है। चीजें अपनी जगह रखते हैं, किचन साफ करते हैं, बर्तन धोते हैं और एक नए दिन के लिए खुद को तैयार करते हैं। बिल्कुल उसी तरह हमें कभी कभी अपनी जिंदगी को भी रीसेट करने की जरूरत होती है। कुछ पुरानी बातें छोड़ने की, कुछ पुराने दुख छोड़ने की, कुछ ऐसे लोगों से डिस्टेंस रखने की जो हमारी पीस खत्म कर देते हैं। और सबसे बढ़कर अपने माजी को अपनी पूरी जिंदगी को समझाना छोड़कर। आपका माजी आपकी कहानी का एक हिस्सा है, लेकिन वो आपकी पूरी कहानी नहीं होता। अगर आपसे गलतियां होती हैं, अगर आपने गलत फैसले किए हैं, अगर आपने किसी पर जरूरत से ज्यादा भरोसा किया, अगर आपने किसी को मौका दिया है या किसी आपने आपको एक ऐसी अपॉर्चुनिटी मिली है जो आपने मिस कर दी हो, तो खुद को हमेशा सजा देते रहना जरूरी नहीं। गलती का मतलब ये नहीं कि जिंदगी खत्म हो गई। कभी कभी गलतियां हमें वो सिखा देती हैं जो कोई इंसान, कोई किताब और कोई नसीहत नहीं सिखा सकती। ये बात बिल्कुल ठीक है। हम घर में गैर जरूरी चीजें ज्यादा देर तक नहीं रखते। जब कोई चीज इस्तेमाल ना की जा रही हो, जब वो टूट जाए, जब वो कुछ जगह ज्यादा घेर ले, हम इसे निकाल देते हैं। लेकिन अजीब बात है ना, हम अपनी जिंदगी में ऐसी चीजें सालों तक उठाए रखते हैं जो हमें अंदर से थका देती हैं। और सबसे ज्यादा बड़ी बात ये होती है, हम ये सोचते हैं अगर मैंने उस वक्त ये किया होता, ये अगर हमारी बहुत सारी खुशियां ले जाता है। हम माजी को बदल नहीं सकते, लेकिन हम माजी के साथ अपना रिलेशनशिप बहुत बदल सकते हैं। आप जो अब जो हो चुका है उसे अंडू नहीं कर सकते, लेकिन आप फैसला कर सकती हैं या कर सकते हैं कि आप चीज आके आज कंट्रोल नहीं करेंगी। जो गुजर गया उसे सबक बनाओ, सजा नहीं। ठीक है ना। और अगर आपकी जिंदगी इस वक्त ऐसी नहीं है जैसी आपने कभी इमेजिन की थी, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप नाकाम हैं। शायद अब भी आप अपने जर्नी के इस हिस्से में है जहाँ फाउंडेशन बन रही है। हम अक्सर सिर्फ रिजल्ट देखना चाहते हैं। हमें ब्यूटीफुल घर चाहिए, सक्सेसफुल करियर चाहिए, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी चाहिए, पीस चाहिए, हैप्पीनेस चाहिए। बिल्कुल सबको चाहिए था, लेकिन हम भूल जाते हैं कि हर खूबसूरत चीज के पीछे एक प्रोसेस होता है। एक घर बनने से पहले जमीन साफ होती है, पौधा बड़ा होने से पहले जमीन के अंदर जड़ें बनाता है और इंसान के मजबूत बनने से पहले इसे कुछ मुश्किल वक्त से गुजरना पड़ता है। इसलिए अगर आपकी जिंदगी अभी थोड़ी मैसी है तो घबराएं नहीं, शायद आपकी स्टोरी अभी बन रही है। अ न्यू बिगनिंग का मतलब ये है कि एक दिन में एक अपनी पूरी जिंदगी बदल दें। इसका मतलब ये है कि आज एक छोटा सा फैसला, आज थोड़ा सा कम ओवरथिंक करना, आज अपने आप से थोड़ा काम नरम रहना, काम रहना, आज एक बुरी हैबिट को कम करना, आज अपने हेल्थ का ख्याल रखना, आज अपने घर को थोड़ा ऑर्गेनाइज करना, आज अपने ख्वाब के लिए सिर्फ 20 मिनट निकालना। छोटी छोटी मामूली चीजें लगती हैं ये सारी, लेकिन यही छोटी छोटी चीजें मिलकर बड़ी तब्दीली बनाती हैं। आपको पूरी सीढ़ी देखने की जरूरत नहीं, सिर्फ अगला कदम देखना काफी है। अपनी नई बिगनिंग को दूसरों की अप्रूवल की जरूरत मत बनाएं। बिल्कुल हर किसी को बताना जरूरी नहीं कि आप क्या शुरू कर रहे हैं।
ہر پلان اناؤنس کرنا بھی بالکل ضروری نہیں ہوتا، ہر ڈریم ایکسپلین کرنا بھی ضروری نہیں. کچھ چیزیں خاموشی سے گرو ہونے دیں. جیسے ایک بیج زمین کے اندر خاموشی سے گرو کرتا ہے، ویسے ہی اپنی لائف کے کچھ ڈریمز کو بھی تھوڑا پرائیویٹ رکھو. لوگوں کو ریزلٹ دکھاؤ، ہر سٹیپ نہیں. اور اگر کسی نے آپ کو ڈسکریج کیا ہے تو اس کی بات کو اپنی اس حقیقت سے مت بننے دو کہ کسی کا آپ پر بلیو نہ کرنا اس بات کا ثبوت ہے کہ آپ کیپیبل نہیں ہیں. کبھی کبھی آپ کو خود سے اپنے لیے وہ شخص بننا پڑتا ہے جو کہ میں کر سکتی ہوں، یا یہ نہیں کہ میں نہیں کر سکتی، میں سب کچھ کر سکتی ہوں. شاید آپ کو لگتا ہے کہ آپ بہت دیر ہو چکی ہے، لیکن سچ بتاؤں مجھے بھی ایسا لگتا تھا. جب تک آپ کو زندہ ہے تب تک دیر نہیں ہوتی. بالکل آپ 20 کی ہوں گی، 30 کی، 40 کی، یا اس سے بھی زیادہ کی. آپ اپنی زندگی میں نیا چیپٹر شروع کر سکتے ہیں، اپنی نئی اسکل سیکھ سکتے ہیں، نیا گول بنا سکتے ہیں، بزنس شروع کر سکتے ہیں، اپنے گھر کو نئے انداز سے سجا سکتے ہیں، اپنی پرسنالٹی پر کام کر سکتے ہیں، اپنی ہیلتھ کو پرائیورٹائز کرنا سیکھیں. اور سب سے زیادہ بڑھ کر اب دوبارہ اپنے لیے سب سے محبت کرنا شروع کر سکتے ہیں. عمر آپ کو کبھی بھی نہیں روکتی، ماضی آپ کو نہیں روکتا. اکثر ہمیں روکنے والی سب سے بڑی چیز ہماری اپنی سوچ ہوتی ہے. تو آج جب آپ اپنے گھر کی کوئی ایک چیز اپنی جگہ پر رکھیں تو اپنے دل سے بھی ایک سوال کرنا: میری زندگی میں ایسی کون سی چیز ہے جسے اب اپنی جگہ سے ہٹانے کی ضرورت ہے؟ شاید کوئی خوف، شاید کوئی پرانا ریگریٹ، یا شاید کوئی اوپینین، شاید کمپیریزن، شاید تھاٹس کہ میں نہیں کر سکتی. اس تھاٹ کو بدل کر کہو: میں کر سکتی ہوں، میں کوشش کروں گی. پھر آہستہ آہستہ میں کوشش کروں گی سے میں کر سکتی ہوں پہ آ جائیں. ٹھیک ہے؟ اور پھر اس کے بعد اگر آج آپ کی زندگی مشکل ہے تو خود کو یاد دلائیں آپ کی پوری سٹوری نہیں ہے یہ لائف. یہ ٹائم گزر جائے گا، یہ صرف ایک چیپٹر ہے. ایک چیپٹر خراب ہو سکتا ہے، ایک پوری کتاب کبھی بھی خراب نہیں ہو سکتی. کچھ پیجز ایسے ہوتے ہیں جنہیں ہم دوبارہ پڑھنا بھی نہیں چاہتے، لیکن شاید وہی پیجز ہمیں وہ انسان بناتے ہیں جو ہم آج ہیں. اس لیے اپنے پاسٹ کو ہیٹ مت کرو، اس سے سیکھو، اسے ایکسپٹ کرو اور پھر آگے بڑھو. کیونکہ آپ کی زندگی میں ابھی بہت سی مومنٹس باقی ہیں جن کے بارے میں آپ ابھی سوچ بھی نہیں سکتے. تو اگر آپ کافی عرصے سے کسی نئی شروعات کا سوچ رہے ہیں، اگر کوئی ڈریم دل میں ہے، اگر کوئی ہیبٹ بدلنی ہے اور دوبارہ کچھ بلڈ اپ کرنا ہے تو اسے کل پر مت چھوڑیں، آج شروع کریں. پرفیکٹ ہونے کا انتظار کبھی بھی مت کریں. موٹیویٹ کریں اپنے آپ کو، بس ایک چھوٹا سا قدم اٹھائیں. کیونکہ کبھی کبھی ہماری پوری زندگی بدلنے کے لیے صرف ایک ڈیسیژن کافی ہوتا ہے. ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں کہ شروعات کبھی بھی شور کے ساتھ نہیں آتی. ایک خاموش صبح ہوتی ہے، ایک کپ چائے، ایک صاف کیا ہوا کمرہ، ایک چھوٹا سا گول اور دل میں ایک چھوٹی سی امید. اور شاید آج یہی امید کی نئی بگننگ بن جائے. آپ کی نئی بگننگ کیسی لیٹ نہیں ہوتی، آپ ختم نہیں ہوتے، آپ کی کہانی ابھی باقی ہے. بس ایک قدم اور کوشش اور ایک نئی شروعات. یہی میری آج کی آپ کو موٹیویٹ کرنے کی ساری ریزن تھی کہ ایک سٹیپ ضرور اٹھائیں اپنی لائف میں. Sometimes most beautiful chapters of your life begins after you finally decide to turn the page. اگر یہ بات آپ کے دل تک پہنچی تو کمنٹس میں صرف ایک لفظ لکھیں: نیو بگننگ. اور اگر آپ بھی اپنی زندگی کے سمپل مومنٹس کے ساتھ ایسے ہی میننگ فل اور موٹیویشنل باتیں سننا چاہتے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. ہم پھر ملیں مائی یوٹیوب فیملی، ہم پھر ملیں گے ایک نئے دن کے ساتھ، ایک نئی بات کے ساتھ، اور شاید